وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار ويدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. लंबे चौड़े खिताब बाज की कोई टाइम नहीं, गर्मी का मौसम है, इंतजार कर रहे हैं, काफ़ी देर होगी साथियों। लंबी चौड़ी बात नहीं, सब तो पहली बात यह है कि जनाजा मस्जिद बजाते खुद एक सबक है। अल्लाह ये सबक हासिल करने की तौफीक दे सानू सारे। अल्लाह इस वक्त की तैयारी की तौफीक अता फरमाए। दूसरी बात यह है मेरे बुजुर्ग भाइयों, भाई असलम साहब के बुरा साल की तरफों हैरान है, किसी किस्म का किसी का कोई लेन देन का मामला है, असी इंशाअल्लाह उन्होंने पाई पाई के जिम्मेदार हाँ। और तीसरी बात है मेरे बुजुर्ग भाइयों, रिश्तेदार मौजूद हो, ताल्लुक वाले दोस्त भी मौजूद हो, इंसान उनकी हैसियत नाल जिस जान वाले अल्लाह के बंदे को किसी का दिल दुखिया है, किसी को कोई तकलीफ आई है तो अल्लाह वास्ते माफ़ कर देना। असी अल्लाह वास्ते माफ़ करांगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन सानू माफ़ी अता फरमाएगा। और अल्लाह के सोने महबूब पैगंबर जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इज़ा सल्लैतुम अलल मय्यिति फ़अख़लिसू लहु दुआ। जब मय्यत का जनाजा पढ़ो तो इखलास नाल दुआ मत करो, हाँ बस गर्मी सफर करके तशरीफ ले आयो, अल्लाह को दुआ करो अल्लाह बाइंदा अगला सफर आसान कर दे और अल्लाह नबी दुनियावी तकलीफ को अल्लाह नबी माफी का सबब बना। मोबाइल सेट थोड़ी देर वास्ते बंद कर दो, तवज्जो नाल जनाजा पढ़िए। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुन लहू कुफुवन अहद। अल्लाहु अकबर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहु अकबर। अल्लाहुम्मा इग़फिर लिहय्यिना व मय्यितिना। अल्लाहुम्मा इग़फिर लिहय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व गाइबिना व सगीरिना व कबीरिना व ذكرنا وأنثانا। اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تذلنا بعده. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. وأبدله دارا خيرا من داره وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه. وأعذه من فتنة القبر وعذاب النار وأعذه من فتنة
القبر وعذاب النار. اللهم أدخله الجنة الفردوس. اللهم أدخله الجنة الفردوس. اللهم أدخله الجنة الفردوس. اللهم أنت ربه وأنت خلقته وأنت هديته إلى الإسلام وأنت قبلت روحه وأنت أعلم بسره وعلانيته. جئنا شفاء فاغفر له. جئنا شفاء فاغفر له. جئنا شفاء فاغفر له. اللهم إن هذا في ذمتك وحبل جبالك. فقيم الفتنة القبر وعذاب النار. فقيم الفتنة القبر وعذاب النار. وأنت أهل الوفاء والحق. اللهم اغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر له وارحمه إنك أنت الغفور